अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेस्ट इंडीज ने पाकिस्तान को 35 साल बाद पाकिस्तान के घर पर शिकस्त देकर बहुत से सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं और इस शिकस्त के बाद बहुत से चेहरे बेनिकाब होकर सामने आ चुके हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम बात करेंगे कि पाकिस्तान के कप्तान शान मसूद साहब की कारकर्दगी पर। अगर उनकी बात की जाए तो वो तमाम सीरीज के अंदर फ्लॉप होते हमें नजर आते हैं और वो तकरीबन साल के अंदर एक आधी सेंचुरीज बनाते हैं और उस सेंचुरी को वो फिर पूरे 6 महीने या साल तक चलाते हैं। इस मैच के अंदर अगर इनकी कंडीशंस की बात की जाए और इनकी प्लानिंग की बात की जाए और इनकी वो स्ट्रेटजी की बात की जाए जो इन्होंने दूसरों के लिए सोची थी। कहा जाता है कि जब आप किसी के लिए गड़ा खोते हैं तो फिर बाद में आप उसी गड़े के अंदर कभी खुद भी गिर सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान ने स्पिन ट्रैक बनाया और आकिब जावेद साहब ने पंखे लगाए और पिच को खुशक किया और कहा कि हम तो अपने होम एडवांटेज उठाएंगे और हर मुल्क जो है वो अपना होम एडवांटेज लेता है। तो अगर पाकिस्तान होम एडवांटेज ले रहा है तो किसी को क्या तकलीफ है। और आकिब जावेद साहब ने इसके ऊपर बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शटअप की कॉल दी कि अबे भाई साहब, अगर हमारे स्पिनर विकेट्स ले रहे हैं या बॉलर्स ले रहे हैं, हमें तो जीत से है। लेकिन आकिब जावेद साहब भूल गए थे कि हमने जो ये गड़ा खोदा है, जो हमने ये स्पिन ट्रैक बनाया है, हमने अपने इन किंग्स को और अपने लाडले कप्तानों को भी इसकी थोड़ी सी हमने ट्रेनिंग करवानी थी, इसकी थोड़ी सी तरबियत देनी थी। नाज़रीन करम, वाज़ेह रहे कि इस मैच के अंदर अगर पहले मैच टेस्ट मैच की बात की जाए जो पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज को शिकस्त दी, तो उसमें नुमान अली और साजिद खान की परफॉर्मेंस ने ही ये पाकिस्तान को जितवाया। अदरवाइज इनके पास कोई भी जीतने वाले कोई चांसेस नहीं। वाज़ेह रहे कि किसी भी बैट्समैन ने इस मैच के अंदर, सेकंड टेस्ट मैच के अंदर एक भी 50 स्कोर नहीं किए। मोहम्मद रिजवान जो है वो 67 बॉल्स खेलकर आउट हुआ और उसके बावजूद वो सिर्फ 25 रन बना सका और पाकिस्तान को एक आसान तरीन हदफ जो है वो पाकिस्तान पूरा ना कर सका। अब बात यह है कि अगर हम अपने ही मुल्क में अपने ही बिछाए के जाल के अंदर खुद फंस रहे हैं तो फिर आप खुद बताएं कि हम बाहर जाकर हमारा क्या हाल है। हालांकि इसके मुतालिक तो इन्होंने प्लानिंग ये की हुई थी कि हम पाकिस्तान में जो 3 होम सीरीज होती हैं वो तो हम जीतेंगे और बाहर हम 2 जाकर जीत लेंगे, एक हार भी गए तो चलो जी हम तो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की दौड़ में शामिल हो जाएंगे। अबे भाई साहब, तुम ख्वाब कौन से देख रहे हो और अपनी कारकर्दगी का तुम अंदाजा लगा लो। आज की अगर सीरीज के आज की इनिंग्स की बात की जाए तो जनाब शान मसूद साहब 2 रन बनाकर सिंक्लेयर की बॉल पर जब आउट हुए तो उसकी आपने डाई और उसके वो करतब देखे हैं कि उसने देखा भाई साहब मैंने इस लल्लू पंजू कप्तान को आउट किया है और इसके पास कोई स्ट्रेटजी नहीं, कोई दिमाग नहीं है कि तुम 37 पर तुम्हारे 4 आउट हैं और फिर 38 पर तुम्हारे 7 आउट हैं और फिर 8 आउट तुम्हारे 54 रन पर हैं, फिर 9 आउट तुमने कर लिए हैं 94 रन पर, 94 पर तुमने 9 आउट कर लिए हैं और उनका टेल एंडर आकर आपको इस तरह धोता है। ना सिर्फ यहां पर ऑस्ट्रेलिया में भी ऐसे होता है, साउथ अफ्रीका में भी ऐसे होता है और आपके पास कोई प्लानिंग नहीं है, आपके पास कोई स्ट्रेटजी नहीं है कि आपने अपनी कैप्टनसी कैसे करनी है, अपनी कप्तानी कैसे करनी है, किसको ओवर देना है, किसको बिठाना है। कभी तुम अब्बास को बाहर बिठा देते हो, कभी तुम शहनशाह अफरीदी को बाहर, कभी नुमान अली साजिद खान को तुम बाहर बिठा देते हो और तुम्हें आइडिया ही नहीं कि मैंने कहां पर फील्ड सेट करनी है, कहां पर मैंने बॉलिंग करनी है। और हमारे टेल एंडर का हिसाब लगा लें जनाब, वो अबरार साहब को देखा है जैसे वो मुर्गियां पकड़ रहा हो, उसको पता ही नहीं और वैसे खेला जैसे घर में बच्चे के साथ बॉल करवाते हैं तो बच्चा ऐसे लेट जाता है और उसने पहली दफा बॉल पकड़ी। ये हमारे टेल एंडर का हाल है। और अगर उनके टेल एंडर की बात की जाए तो भाई साहब वो 100 रन बना रहे हैं। वेरी कैन की बात अगर की जाए तो वेरी कैन ने जनाब पिछली दफा 36 पिछली इनिंग्स में लिए और साथ में उन्होंने 4 खिलाड़ियों को आउट किया और इस दफा भी उन्होंने 5 खिलाड़ियों को आउट किया है और साथ में वो ना सिर्फ विकेट्स ले रहे हैं बल्कि एंड पे आकर वो स्कोर भी अच्छा कर रहे हैं। और हमारी जनाब हमारी प्लानिंग, हमारी जो कंडीशंस थी, हम तो 2 सेशन भी नहीं खेल सकते हैं। अब बात ये है कि अगर हमारी अपनी टीम इसी स्पिन ट्रैक के ऊपर आकर फ्लॉप होती है और हम खुद जो है उस गड़े के अंदर गिर रहे हैं तो हमने दूसरों को क्या पंसाना है भाई साहब। और शान मसूद की कारकर्दगी देख लें, अंदाजा लगा रहे हैं कि जनाब की कप्तानी में पाकिस्तान टीम माशाल्लाह जो 7 नंबर से इस वक्त 9 नंबर पर पहुंच गई है। वेस्ट इंडीज जो है जो हमसे बाद में थी वो 1 नंबर आगे चली गई है। ये हमने जनाब फायदा उठाया अपनी होम सीरीज का, ये हमने एडवांटेज लिया है और ये हमारी प्लानिंग, हमारे वो पंखे चलाना और हमारे जो स्पिन ट्रैक बनाना है वो ये जनाब काम आ चुके हैं। अब बात करते हैं हमारे किंग की। किंग साहब ने आज जनाब बहुत बड़ा पहाड़ जैसा रन किया, क्योंकि पहाड़ जैसा तो होना था, 31 सिर्फ उसके अपने थे, इसके अलावा तो किसी और ने तो बड़ा स्कोर किया ही नहीं। उसके बाद 25 पे आ जाते हैं जनाब हमारे रिजवान भाई और उसके बाद फिर आपको पता है
کہ وہ 13 پہ ہے سعود شکیل اور 16 وہ کامران غلام کرتا ہے. تو یہ ہمارے آج کے سٹیٹس ہیں, مطلب سکورز ان کے. تو اگر کنگ صاحب کی اگر بات کی جائے تو کنگ صاحب نے پچھلے میچ میں 5 سکور بنائے, پھر 1 سکور بنایا, اور اس دفعہ اس نے 31 سکور بنا کر یہ کہا کہ لو بھائی صاحب یہ میرا پوری ٹیسٹ اننگ کے اندر میرا ریکارڈ آپ اٹھا کے دیکھ لو, اور میں پھر بھی کنگ ہوں, میں پھر بھی ٹک ٹاکر ہوں, اور میں ٹک ٹاک پر لوگوں کے دلوں پر جناب ہیوی رہوں گا, میں راج کروں گا اور مجھے کنگ کہا جائے. اور اگر بات کی جائے دوسرا اس میں بابر اعظم کی, تو بابر اعظم نے پچھلی اب تک کی جتنی بھی سیریز ہو چکی ہیں 3 سالوں کے اندر جناب نے ابھی تک ایک بھی نصف سنچری نہیں کی اپنے ملک میں. یہ اندازہ ہے, پہلے آپ بنگلہ دیش سے وائٹ واش ہوئے, پھر آپ جا کے آسٹریلیا میں بھی ہارے, پھر آپ جا کے انگلینڈ میں بھی ہارے, اور پھر آپ جا کے ساؤتھ افریقہ میں بھی ہارے, اور وہ عاقب جوید نے اس دفعہ آپ کو جتوا دی. اور میں ایک اور آپ کو بات بتاتا چلا جاؤں, یہ پہلے وہ پھٹا پچ تھی جس کے اوپر بھائی صاحب یہ پیل دیتے تھے, یہ لگا لیتے تھے, چوکے لگا لیتے تھے, چھکے لگا لیتے تھے. اب تو بھائی صاحب خود فارغ ہو چکے ہیں, اور ان کی اپنی جو مطلب کہ ان کے جو بیٹنگ ہے یا پھر ان کی جو پلاننگ ہے وہ کھل کر ایکسپوز جو ہو چکی ہے, اور وہ گڑے کے اندر یہ خود گر چکے ہیں. اب ناظرین کرام اس کے بعد اگر بات کی جائے ہمارے جناب سلمان علی آغا صاحب کی, تو وہ تو چمک چماتے رہتے ہیں اور وہ بڑے چل کے ساتھ رہتے ہیں, ان کو تو کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے. اور جناب اس کے بعد ساجد اور نعمان ہیں, انہوں نے اپنی ذمہ داریاں جو جتنا ان کے اوپر بوجھ ڈالا گیا تھا وہ انہوں نے پورا نبھایا. اب میں یہاں پر یہ کہنا چاہتا ہوں پاکستان کرکٹ بورڈ سے کہ آپ نے آخر یہ ہمارے کپتان کی انگلش کے سوا دیکھا ہی کیا ہے بھائی صاحب, کسی اور کو انگلش کورس کروا لو اور اس کو آگے لے کے آ جاؤ. اس سے تو بہتر ہے تم رضوان کو کیپٹن بنا دو. اس بندے کے اندر آپ نے کیا دیکھ لیا ہے کہ اس بندے کو کوئی کپتانی نہیں کرنی آتی, پرفارمنس اس کی 0 ہے. اور اوپر سے جب اسے پریس کانفرنس کے دوران صحافی نے سوال کیا اور کہا کہ بھائی صاحب کیا آپ ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کی دوڑ میں اسی طرح شامل ہوں گے اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو اب استعفیٰ لے لینا چاہیے, تو اس وقت بھائی صاحب غصہ کر گئے, اور بھائی صاحب نے کہا کہ بھائی اگلا سوال کرو, میں تمہارا اس کو جواب کیوں دوں, تم جناب کرک انفو دیکھ لو, گوگل دیکھ لو, اور تم سٹیٹس کا پتہ چل جائے, تمہیں نہیں پتا کنڈیشنز کیا ہوتی ہیں کیا نہیں ہوتی. تو بھائی صاحب تمہیں پتا ہے تو تم پھر ہمیں کچھ کر کے دکھا دو. تمہیں وہ ان کے آ کے بولرز ادھر پیل کے جا رہے ہیں اور وہ بڑا سکور کر کے جا رہے ہیں. اب موتی نے جناب ان کو 55 بھی ٹھوکے ہیں, ساتھ میں انہیں وکٹس بھی لی ہیں, اور وہی ان کے اوپر ہیوی ہوا ہے. اور یہ وکٹس انہوں نے بنائی تھی, اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم تو جناب ان کو اپنے جال میں پنسا لیں گے, اور یہ کہا تھا ویلکم ٹو گریو یارڈ. اب اسی قبرستان کے اندر یہ خود دفن ہوتے نظر آئے ہیں. نہ صرف یہ دفن ہوئے بلکہ ان کی کارکردگی جو ہے وہ کھل کر سامنے آئی ہے, اور ان کی جو پلاننگ ہے وہ اس کے اندر دفن ہوتی ہمیں نظر آئی ہے. ناظرین کرام پاکستان نے پھر ایک دفعہ برا سے برا ریکارڈ اپنے نام کیا, اور 35 سال بعد ویسٹ انڈیز سے کوئی بڑے پلیئر نہیں تھے. میں نے تو ابھی فرسٹ ٹائم ان کے نام جو یاد کرنے مجھے بڑا مشکل لگا, سنکلیر اور ویریکین, اور اس کے ساتھ ساتھ پتہ نہیں کتنے یہ نئے سے چہرے تھے, کوئی ابھی وہ پلاڈ, وہ کوئی کرس گیل, وہ اس طرح کے کوئی بڑے ان کے نام نہیں تھے. اور ویسٹ انڈیز کی بالکل میرے خیال میں کوئی یہ بی ٹیم انہوں نے بھیج دی تھی, اور اس نے آ کر پاکستان کو ٹھوک دیا, اور یہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم نے وائٹ واش کرنا ہے, ہم نے یہ کرنا ہے. پہلے بھی آپ نے شاید وہ اس کی وجہ سے اپنے بولرز کی وجہ سے یہ جیت لیا تھا, تو بھی تو اس دفعہ انہوں نے آپ کو مکمل طور پر ایکسپوز کر دیا ہے. اور اب میں جناب شان مسعود صاحب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدارا آپ اس عہدے سے استعفیٰ دیں اور گھر بیٹھیں, یا پھر بطور آپ ڈومیسٹک کرکٹ کھیلیں. اب یہاں پر میں بات کرنا چاہوں گا کہ جب روہت شرما جیسا بڑا دنیا کرکٹ کا بڑا نام جس نے ورلڈ کپ جتوایا بھارت کو, اس نے کئی اہم جو آئی سی سی کے ایونٹ اس نے جتوائے, اور گوتم گمبھیر نے اس کو باہر بٹھا دیا تھا اور اس کو کہا تھا بھائی تمہاری نہیں اگر چل رہی تو ہم تمہیں کیوں کھلائیں. تو یار اس بابر اعظم کو کیوں نہیں باہر بٹھایا جا سکتا, اس شان مسعود کو کیوں نہیں باہر بٹھایا جا سکتا. ابے بھائی صاحب یہ کوئی آپ کی خالہ کے بچے ہیں کیا, وجہ کیا ہے بھائی صاحب, تم نے پاکستان کرکٹ کا بیڑا غرق کر دیا یار. اور یہاں پر تم پرچی جو ہے وہ پتہ نہیں کس طرح کی چلتی آ رہی ہے, امام اللہ کے ساتھ تم مذاق کرتے ہو, اس کو تم لا کے اس کو تم نے وہ پریکٹس کروا دی ہے, اور لیکن اس کو میچ نہیں کھلوایا. اور ہریرا کا تم نے یہاں پر ہی کیریئر ختم کر دیا ہے, اور اس کو تم نے ایک سپن ٹریک کے اوپر کھلوا کر بچے کو وہ دونوں ٹیسٹ میچ کے اندر فلاپ کر دیا. وہ تو 5-10 سال تک اس کے تو دروازے بند ہو چکے ہیں نا.
अजीब यार ये बात करते, कोई इनके पास प्लानिंग नहीं, कोई स्ट्रेटजी नहीं है। जब बात आई तो मोहसिन नकवी साहब भी कह देते हैं जी हम ऐसी सर्जरी करेंगे, वो सर्जरी हमें तो अभी तक भाई देखने को नहीं मिली है, पता नहीं वो कब सर्जरी सामने आएगी और कब पाकिस्तान की किस्मत बदलेगी और कब पाकिस्तान टेस्ट मैच भी जीतेगा। ये जनाब आज की कारकर्दगी थी साहिब की। इसी के साथ अपने मेजबान मियां अरसलान को दीजिए इजाजत। देखते रहे वीएन स्पोर्ट टीवी और हमारे वीएन स्पोर्ट्स ऐप को डाउनलोड करना मत भूलें।